गाड़ी शहर के खाली और तारीक सड़क के किनारे खड़ी थी। हेडलाइट्स बंद, सिर्फ डैशबोर्ड की मध्यम रोशनी अंदर फैली हुई थी। माहिन अली खान ड्राइविंग सीट के बराबर बैठी थी। स्याह कारपेट ब्लेजर में मलबूस, बाल सख्ती से पीछे बांधे हुए, चेहरे पर किसी भी किस्म का इज़्तिराब नहीं था। उम्र 40 के आसपास थी, मगर जिसामत और अंदाज ऐसा था कि कोई भी इसे कमजोर समझने की गलती ना करता। इसके हाथ में पिस्तौल थी, उंगलियां मजबूती से गिरफ्त पर जमी हुई, जैसे ये इसके लिए कोई नई या गैर मामूली चीज ना हो। आंखों में जो ठहराव था वो खतरनाक था, ऐसा ठहराव जो बरसों के दर्द और इंतकाम से बनता है। साथ बैठे शाहजर ने एक नजर इसके हाथ में मौजूद पिस्तौल पर डाली, फिर इसके चेहरे पर, और वह इस औरत की बहादुरी और खुद एतमादी से मुतासिर हुए बगैर न रह सका। तुम्हें असफंदियार के आने का दिन और वक्त इतनी सेहत से कैसे पता चला? इससे पूछा, आवाज में वाज़ेह तजस्सुस था। माहीन ने सामने सड़क पर नजरें जमाए रखी, लहजे में जरा भी जल्दी नहीं थी। माहीन अली खान ने एक जिंदगी गुजारी है शाहजर, अपने दुश्मन की खबर रखना मुझे आता है। इसके अंदाज में एक अजीब सा यकीन था, जैसे बात वो खुद से भी कई बार कह चुकी हो। शाहजर ने यह सुनकर हल्की सी मुस्कुराहट दबाई। इतनी बारीकी से इसके आने जाने का हिसाब रखना, इतनी तफसील याद रखना, कहीं माजी में असफंदियार से कोई लगाव तो नहीं था तुम्हारा? ये सुनकर माहीन का चेहरा फौरन सख्त हुआ। इसने नागवारी से इसकी तरफ देखा। अगले महीने हमारी शादी है शाहजर, और तुम मुझे एक गैर मर्द के नाम से छेड़ रहे हो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। आवाज में नाराजगी साफ झलक रही थी। मैं जो कर रही हूं यह अपना बदला लेने के लिए नहीं है। इसके पीछे इसका जुमला अधूरा रह गया। गाड़ी में रखा फोन अचानक बज उठा। स्क्रीन की रोशनी ने दोनों के चेहरों पर चमक फैला दी। रुको असफंदियार, कहाँ जा रहे हो? सिकंदर मिर्जा की कड़कदार आवाज ने इसे दहलीज पर ही रोक दिया। असफंदियार ने सूटकेस के हैंडल पर अपनी गिरफ्त मजबूत की, मगर मुड़ा नहीं। लंदन जा रहा हूं बाबा, फ्लाइट का वक्त हो रहा है। सिकंदर मिर्जा ने एक कदम आगे बढ़ाया। इनके चेहरे पर सख्त और बेरहमी साफ आया थी। कल रात तुम्हारी शादी हुई है और आज तुम अपनी बीवी को यूं ही छोड़कर जा रहे हो। ये क्या तरीका है असफंदियार? असफंदियार अब की बार मुड़ा। इसके चेहरे पर पशेमानी का दूर दूर तक नाम ना था। बाबा, वो मेरी पसंद नहीं, आपकी जिद है। सिर्फ और सिर्फ आपके इसरार पर मैंने इस लड़की से निकाह किया है। मुझे तो अब तक इसका नाम भी ठीक से याद नहीं। सिकंदर मिर्जा की मुट्ठियां भिंच गईं। जुबान संभाल कर बात करो असफंदियार, वो अब तुम्हारी बीवी है। इसके लिए अपने लहजे को दुरुस्त करो। असफंदियार के चेहरे पर एक सर्द और तल्ख तासुर उभरा। बाबा, मेरी जिंदगी का फैसला लंदन में हो चुका है। वो बोस्टन की ग्रेजुएट है और एक नामवर इंश्योरेंस कंपनी की सीईओ है। वो कोई मामूली अनपढ़ लड़की नहीं है कि मैं इसकी खातिर यहां से सब कुछ छोड़कर बैठ जाऊं। सिकंदर मिर्जा के चेहरे की रंगत एकदम उड़ने लगी। इनकी आंखों में गुस्से के साथ एक गहरी तशवीश उभरी, जैसे इन्हें पहली बार इस बात का डर सता रहा हो कि इनका बेटा इनके हाथ से निकल चुका है और अब वो इनके किसी दबाव में नहीं आएगा। होश में आओ असफंदियार, तुम्हें अंदाजा नहीं है कि तुम क्या कह रहे हो। मुझे अच्छी तरह मालूम है बाबा। असफंदियार ने सूटकेस उठाया। इसकी आवाज में अब एक हतमी फैसला था। आपको जो जबरदस्ती करनी थी आप कर चुके हैं। अब मेरी जिंदगी मेरी मर्जी से चलेगी। सिकंदर मिर्जा ने इसे रोकने के लिए हाथ आगे बढ़ाया। कुछ कहना चाहा, मगर अल्फाज ने इसका साथ न दिया। असफंदियार पलटा और तेज कदमों से बाहर खड़ी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। सिकंदर मिर्जा वहीं लाउंज के वुस्त में साकित खड़े रह गए। इनके चेहरे पर वो खौफ और बेबसी नुमाया थी जो इन्होंने असफंदियार के सामने कभी आने नहीं दी थी, मगर आज इसके तल्ख तेवरों ने इन्हें अंदर तक हिला कर रख दिया था। वो कमरे के अधखुले दरवाजे के पीछे साकित खड़ी थी, बाप बेटे की एक एक बात सुन रही थी। असफंदियार के मुंह से यह सुनकर इसकी असल बीवी लंदन में है,
इसका दिल धक से रह गया। पहले तो उसे यकीन नहीं आया। इसने सोचा शायद गुस्से में कुछ भी बोल दिया हो, मगर असफंदयार के लहजे में कोई झोल नहीं था, ना कोई तजब्जुब था, जैसे ये बात इसके लिए कोई राज नहीं बल्कि एक आम सी हकीकत हो। इसके हाथ कांपने लगे। दरवाजे के चौप का सहारा लिया ताकि गिर ना जाए। निकाह को भी एक दिन भी नहीं गुजरा था और यहाँ इसे पता चल रहा था कि जिस शख्स से इसकी जिंदगी जोड़ी गई थी, इसकी एक और बीवी पहले से मौजूद थी। सर में अचानक एक अजीब सी घमंड घेरी हुई, आंखों के सामने धुंधलाहट आ गई और सांस लेना भी मुश्किल महसूस होने लगा। इसे याद आया कि किस तरह सिकंदर मिर्जा ने यह रिश्ता खुद इसके घर आकर मांगा था, कैसे बड़े चाव से इसे अपनी बहू बनाने की बात की थी, और आज वही सिकंदर मिर्जा अपने बेटे के सामने बेबस खड़े थे, कुछ नहीं कह पा रहे थे। तो क्या वो भी जानते थे या ये सब सिर्फ असफंदयार का अपना फैसला था? वो वहीं दीवार से टेक लगाकर खड़ी रही। जहन में एक ही सवाल बार बार गूंज रहा था, तो क्या ये निकाह सिर्फ एक कागजी कार्रवाई थी और वो खुद इस घर में सिर्फ एक नाम की बहू बनकर रह गई थी? ये नोट बज़ाहिर एक खुदकार सेफ्टी फीलिंग है जो गलती से इस बातचीत पर लग गया है। यहाँ कहानी में कोई सेल्फ हार्म या सुसाइड का मौजू नहीं है, सिर्फ एक ड्रामाई प्लॉट है। तो मेन सीन की तरफ वापस आते हूँ। गाड़ी में फोन का बजना रुक गया और माहिन ने फौरन पिस्तौल की गिरफ्त मजबूत कर ली। शाजिर ने कुछ कहना चाहा, मगर माहिन ने हाथ के इशारे से इसे खामोश रहने को कहा। नजर सामने सड़क पर जमी थी जहां एक गाड़ी रुकी थी और असफंदयार इससे उतर रहा था, फोन कान से लगाए बेफिक्र अंदाज में हंसता हुआ। माहिन ने आहिस्ता से गाड़ी का दरवाजा खोला और बाहर निकली। अंधेरे में सिर्फ इसका साया नजर आया। असफंदयार ने फोन जेब में डाला और नजरें सुकेड़ कर इस साए को देखने की कोशिश की। कौन है? इसकी आवाज में हल्की सी बेजारी थी। माहिन खामोशी से आगे बढ़ती रही, यहां तक कि रोशनी का एक हल्का सा छींटा इसके चेहरे पर पड़ा। असफंदयार एक लम्हे के लिए साकित हुआ, जैसे कुछ याद आने को हो मगर पूरी तरह ना आ पाए। तुम्हारा चेहरा कुछ जाना पहचाना लग रहा है, मगर याद नहीं आ रहा कि कहाँ देखा है। कौन हो तुम? माहिन के होंठों पर एक तल्ख से मुस्कुराहट आई, मगर कुछ नहीं बोली। असफंदयार ने 2 कदम पीछे हटने की कोशिश की जब इसने हाथ में पिस्तौल देखी। ये हाथ में क्या है? तुम चाहती क्या हो? कम से कम अपना नाम तो बताओ। माहिन ने एक कदम और आगे बढ़ाया, आवाज बिल्कुल सपाट थी। नाम जानकर भी तुम्हें कुछ याद नहीं आएगा असफंदयार। कुछ गुनाह इतने भारी होते हैं कि इंसान इनके करने वालों का चेहरा भी भूल जाता है। असफंदयार के चेहरे पर उलझन मजीद बढ़ गई। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा? मुझे कम से कम इतना बता दो। माहिन ने जवाब नहीं दिया, बस ट्रिगर दबा दिया। गोली इसकी टांग में जा लगी और वो जमीन पर गिर गया, दर्द से चीखता, हाथ से टांग दबोचता। तुम कौन हो? खुदा के लिए बताओ, ये सब क्यों हो रहा है मेरे साथ? इसकी आवाज में दर्द और खौफ दोनों थे। माही ने पिस्तौल नीचे नहीं की, बस इसकी तरफ देखती रही। वक्त आएगा तो सब याद आ जाएगा असफंदयार। आज सिर्फ ये याद रखो कि ये शुरुआत है। शाजिर गाड़ी से निकलकर इसके करीब आया, चेहरे पर उलझन थी। माहिन, ये शख्स तुम्हें जानता भी नहीं लग रहा, फिर ये सब क्यों? माहिन ने बगैर मुड़े जवाब दिया। वो मुझे भूल गया होगा शाजिर, मगर मैं नहीं भूली। और पिस्तौल जेब में डालकर गाड़ी की तरफ बढ़ गई। पीछे जमीन पर तड़पता असफंदयार और इसके जहन में उलझता एक ही सवाल रह गया, आखिर ये औरत कौन थी? अस्पताल के रास्ते में गाड़ी में खामोशी थी, सिर्फ सायरन की आवाज और सिकंदर मिर्जा की तेज सांसें। जोया खिड़की के साथ सर टिकाए बैठी थी, हाथ गोद में सख्ती से जुड़े हुए। जहन में एक ही मंजर बार बार चल रहा था, असफंदयार का वो लहजा जब इसने कहा था कि इसकी असल बीवी लंदन में है और अब वही शख्स गोली लगने के बाद जिंदगी और मौत के दरमियान कहीं था। इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या महसूस करे। अस्पताल पहुंचते ही सिकंदर मिर्जा गाड़ी से उतरे। चाल में वो रोब अभी भी था जो बरसों की सरदारी ने दिया था,
मगर आंखों में एक आवाज़ खौफ भी। इमरजेंसी के दरवाजे पर एक नर्स ने रोका तो इन्होंने सख्त आवाज में कहा, मेरा बेटा असफंद्यार मिर्जा अंदर है, मुझे फौरन डॉक्टर से मिलवाएं। आवाज में हुक्म था, मगर इस हुक्म के पीछे एक बाप की बेकरारी छुपी नहीं रह सकी। जोया ने आहिस्ता से इनका बाजू थामा। बाबा जी आप बैठ जाएं, डॉक्टर बताएंगे। इन्होंने एक नजर इस पर डाली, कुछ नहीं कहा मगर बैठ गए। कुछ देर बाद एक डॉक्टर बाहर आया। गोली टांग में लगी है, खून ज्यादा बह गया था, मगर अब हालत खतरे से बाहर है, ऑपरेशन करना होगा। सिकंदर मिर्जा ने गहरा सांस लिया, चेहरे पर फौरी सुकून आया, मगर अगले लम्हे वो सख्ती वापस आ गई जो इनकी शनाख्त थी। डॉक्टर साहब ये बताएं कि क्या कोई ऐसी चीज मिली है जिससे पता चल सके कि किसने किया है? इतने में अरशद भागता हुआ अंदर आया, चेहरे पर उलझन। सर कैमरे की फुटेज मिल गई है, मगर औरत का चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा। रोशनी कम थी, मगर सर एक बात यकीनी है, इसने सीधा निशाना लिया, जैसे पहले से जानती हो कि क्या करना है। सिकंदर मिर्जा की आंखों में एक पल के लिए कुछ गुजरा, कोई पुरानी बात, कोई पुराना खौफ, मगर इन्होंने फौरन खुद पर काबू पा लिया। हर कैमरा, हर गवाह, हर मुमकिन जरिया इस्तेमाल करो, मुझे आज रात इस औरत का नाम चाहिए। आवाज में वही रोब था, मगर जोया ने देखा कि इनके हाथ हल्के से कांप रहे थे। वो जोया की तरफ मुड़े, तुम अंदर जाओ, असफंद्यार के पास रहो। जोया ने सर हिलाया और ऑपरेशन थिएटर की तरफ बढ़ गई, मगर जाते जाते उसने देखा कि सिकंदर मिर्जा दीवार से टेक लगाए, आंखें बंद किए खड़े थे, जैसे कोई पुराना हिसाब आज वापस आन पहुंचा हो। असफंद्यार ने जब आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोली तो हॉस्पिटल के सफेद बिस्तर, मॉनिटर की धीमी पीप और अपने कंधे पर बंधी सफेद पट्टियों को देखकर इसके माथे पर बल पड़ गए। गोली का जख्म अभी तक तप रहा था, मगर इस जिस्मानी तकलीफ से ज्यादा इसके अंदर एक जिद्दी मर्द की वो अना सुलग रही थी जो हालात के यूं अचानक काबू से बाहर होने पर आती है। इसने बेड से टेक लगाई, सर पीछे टिकाया और बिस्तर पर पड़ा अपना फोन उठाकर लंदन का नंबर डायल किया। 2 घंटों के बाद दूसरी तरफ से नताशा की नींद में डूबी चिड़चिड़ी आवाज आई, हाँ असफंद्यार, इतनी रात को क्या बात है? असफंद्यार ने अपनी लहजे की सख्ती को बरकरार रखते हुए कहा, नताशा मुझे गोली लगी है, मैं यहाँ पाकिस्तान के एक अस्पताल में हूँ। दूसरी तरफ एक लम्हे की सर्द खामोशी रही, फिर हमदर्दी के बजाय एक तंजिया कहका उभरा, गोली? तुम पाकिस्तान में आखिर किस किस्म के सस्ते ड्रामों में फंस गए असफंद्यार? असफंद्यार के जबड़े भिंच गए। मैं कह रहा हूं मुझे गोली लगी और तुम्हें ये पूछने की तौफीक नहीं हो रही कि मैं जिंदा भी हूं या नहीं? ठीक ही हो गए, वरना मुझे फोन पर डिस्टर्ब ना कर रहे होते। नताशा ने उल्टा इसी पर इल्जाम धरते हुए तीखे लहजे में कहा, मैंने पहले ही कहा था कि इस पसमानदा जगह मत जाओ, वहां जाकर तुम्हें अपने बाप की मर्जी से वो जबरदस्ती की शादी रचानी थी। अब भुगतो अपना किया हुआ। यहाँ मेरा हनीमून बर्बाद करके, मुझे अकेला छोड़कर वहां किसी और के साथ लाइफ सेट कर रहे हो, और अब मुझसे हमदर्दी चाहिए? अपने मसाइल खुद हैंडल करो। और लाइन कट गई। असफंद्यार ने फोन सख्ती से बेड पर पटका और बंद आंखों के साथ छत की सिमत देखने लगा। इतने सालों का साथ एक पल में उड़ गया था। ऐसे लम्हे कमरे का भारी दरवाजा होले से खुला और जोया अंदर दाखिल हुई। इसकी नजरें हमेशा की तरह झुकी हुई थी और हाथों में वो सूट था जो वो असफंद्यार के लिए घर से लेकर आई थी। असफंद्यार के चेहरे पर फैला शदीद गुस्सा देखकर इसके कदम वहीं रुक गए। मैं बाद में आ जाती हूँ, शायद आपका मूड। रुको। असफंद्यार की रोबदार आवाज गूंजी, अंदर आओ। जोया ने कोई बहस नहीं की, खामोशी से कदम आगे बढ़ाए और वो सूट साइड टेबल पर रखते हुए धीमे से बोली, ये चाचू ने आपके कपड़े भिजवाए थे और ये सूट मैंने खुद प्रेस किया। हॉस्पिटल के कपड़ों में आपको उलझन हो रही होगी। असफंद्यार ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। वो कोई बहुत मॉडर्न या नताशा जैसी ऊंची उड़ान उड़ने वाली लड़की नहीं थी।
اس کا دھیما پن اور جھکی ہوئی نظریں اس کے سیدھے سادے مزاج کو ظاہر کر رہی تھی، مگر اس کی اس چھوٹی سی پرواہ اور خود پریس کرنے والی بات میں ایک ایسی خالص اپنائیت تھی جو اسفندیار کے اندر کی تلخی کو ہلکا سا چھو گئی۔ نتاشا کی بدتمیزی اور فون کاٹنے کے فوراً بعد زویا کا یہ خاموش اور بے غرض انداز اس کے دل کو اندر تک ایک عجیب سا سکون دے گیا۔ وہ کوئی امپریس نہیں ہوا تھا، لیکن اس کے مغرور وجود میں زویا کے لیے پہلی بار ایک اچھائی کا احساس جاگا تھا۔ اس نے کھڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے گہرا سانس لیا اور دھیمی آواز میں پوچھا، تمہیں عجیب نہیں لگ رہا زویا؟ کل رات ہمارا نکاح ہوا، آج میں یہاں زخمی پڑا ہوں اور میرے پاس بیٹھنے والی تم ہو، وہ نہیں جس کا حق تھا۔ زویا نے اس کی تلخی کو محسوس کیا، مگر اس کے چہرے پر کوئی خوف یا شکایت نہیں ابھری۔ اس نے اپنے پورے وقار کے ساتھ جواب دیا، عجیب تب لگا تھا جب آپ نے بابا سے کہا تھا کہ آپ کی اصل بیوی لندن میں ہے، مگر اب نہیں لگ رہا۔ شاید اس لیے کہ مجھے اپنا فرض یاد ہے، چاہے آپ کو محبت یاد ہو یا نہ ہو۔ اسفندیار کے ماتھے پر ایک شکن ابھری۔ تو تم نے وہ سب سن لیا تھا؟ جی سن لیا تھا، اور آپ نے اسے چھپانے کی کوشش بھی نہیں کی۔ زویا نے سیدھا اس کی تیکھی آنکھوں میں جھانکا۔ اس کے لہجے کے اس اچھوتے ٹہراؤ نے اسفندیار کی غرور کو ایک بار پھر خاموش کر دیا۔ زویا نے گہرا سانس لیا اور سوٹ کو ٹھیک رکھتے ہوئے بولی، میں نے کہا کو محض کاغذ کا ٹکڑا نہیں سمجھتی اسفندیار، چاہے آپ جو بھی سمجھیں، جس دن میں نے قبول ہے کہا تھا اس دن سے میری ذمہ داری شروع ہو گئی تھی، خواہ مجھے آپ کی محبت ملے یا نہ ملے۔ اسفندیار نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، مگر زویا کے اس بے باک خلوص اور سادگی کے سامنے اس کے پاس کوئی الفاظ نہیں تھے۔ وہ ساکت نظروں سے زویا کو تکتا رہ گیا۔ وہ لڑکی جسے وہ ایک معمولی گاؤں کی لڑکی سمجھ رہا تھا، اس ہاسپٹل کے کمرے میں اپنے اصولوں اور خاموش دیکھ بھال کی وجہ سے اسفندیار جیسے مغرور ہیرو کے سامنے اس سے بھی زیادہ بڑی نظر آ رہی تھی۔ ماہین پانی کا گلاس ہلکے سے انگلیوں میں گھما رہی تھی، چہرے پر سکون، مگر آنکھیں دروازے کی طرف بار بار اٹھ رہی تھی۔ شاذر نے میز کے پار اس کا ہاتھ تھاما، آج تمہیں اتنا پرسکون دیکھ رہا ہوں، برسوں بعد۔ ماہین نے گہرا سانس لیا اور ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، ایک بوجھ اتر گیا شاذر، مگر کام مکمل نہیں ہوا۔ یہ تو صرف شروعات تھی۔ شاذر کے ماتھے پر بل پڑے۔ کیا مطلب شروعات؟ تم نے کہا تھا اسفندیار کو سزا دینا ہی مقصد تھا۔ اسفندیار تو صرف ایک کڑی ہے، ماہین نے سرگوشی میں کہا۔ اصل کھیل ابھی شروع نہیں ہوا۔ شاذر نے حیرت اور تشویش سے اسے دیکھا۔ ماہین، مجھے لگتا ہے ہمیں کچھ دن کے لیے باہر چلے جانا چاہیے۔ وہ لوگ بغیر تحقیق کے ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھیں گے، اور میں نہیں چاہتا کہ تم کسی مصیبت میں پڑو۔ اگر تم کچھ دن یہاں نہیں ہوگی تو کسی کا شک بھی تم پر نہیں جائے گا۔ ماہین کے لبوں پر ایک سرد مسکراہٹ ابھری۔ خطرے سے بھاگنا میری فطرت میں نہیں ہے شاذر، تم سمجھ نہیں رہی ہو ماہین، یہ بہت بڑا خطرہ ہے۔ شاذر نے میز پر مزید جھکتے ہوئے دھیمی مگر سنجیدہ آواز میں کہا، وہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں، اگر ذرا سا بھی سراغ ملا تو سیدھا تم تک پہنچیں گے۔ اپنے اس اطمینان کو اپنی کمزوری مت بننے دو، میری بات مانو اور کچھ عرصے کے لیے میرے ساتھ یہاں سے دور چلو۔ ہسپتال کے کمرے میں ہارٹ مانیٹر کی دھیمی بیپ گونج رہی تھی جب اسفندیار نے سائڈ ٹیبل پر رکھے اس صاف ستھرے جوڑے کو دیکھا جسے زویا نے اتنی پرواہ سے پریس کیا تھا۔ اس نے اپنے زخمی کندھے پر بندھی پٹیوں کو دیکھا اور پھر زویا کی طرف مڑا جو خاموشی سے ایک طرف کھڑی تھی۔ زویا، اس کی مدھم اور سنجیدہ آواز پر زویا نے چونک کر نظریں اٹھائیں۔ جی، اس نے دھیمے سے پوچھا۔ اسفندیار نے اپنے لہجے کو تھوڑا نرم کرتے ہوئے کہا، میرے کپڑے بدلنے میں میری مدد کرو، اس زخمی ہاتھ کے ساتھ مجھ سے اکیلے ٹراؤزر اور قمیض نہیں بدلی جائے گی۔ یہ سنتے ہی زویا کے گالوں پر یکدم حیا کی لالی دوڑ گئی۔ اس نے برا تو بالکل نہیں مانا کیونکہ وہ اس کا شوہر تھا، مگر وہ شدید شرمسار ہو گئی اور اس کی نظریں جھک گئیں۔ اس کی یہ معصوم سی جھجک دیکھ کر اسفندیار کے تاثرات میں ایک بہت ہلکا سا نرم تاثر ابھرا۔
زویا نے دھڑکتے دل کے ساتھ قدم آگے بڑھائے اور کانپتے ہاتھوں سے اسفندیار کی مدد کرنا شروع کی۔ پہلے سے دھیان سے اسفندیار کا قمیض بدلنے میں ساتھ دیا، اور پھر جب ٹراؤزر بدلنے کا مرحلہ آیا تو زویا کی حیا اور شرم دگنی ہو گئی۔ اس انتہائی سلیقے اور پردے کا خیال رکھتے ہوئے نظریں جھکائے بہت دھیمے سے اسفندیار کو نیا ٹراؤزر پہننے میں مدد دی۔ اس پورے وقت میں دونوں کی مابین ایک سحر انگیز خاموشی چھا گئی تھی۔ جب زویا قمیض کے بٹن بند کرنے کے لیے اس کے بالکل قریب ہوئی تو ان کے درمیان کا فاصلہ سمٹ چکا تھا۔ اسفندیار زویا کی دھیمی سانسوں کی گرمائش اپنے چہرے پر محسوس کر سکتا تھا، اور اس کی تیکھی نظریں زویا کے معصوم چہرے پر جم گئیں، جس وقت شرم سے گلابی ہو رہا تھا۔ اسفندیار نے اپنا دوسرا ہاتھ آگے بڑھا کر زویا کے کانپتے ہوئے ہاتھ کو ہولے سے تھام لیا، جس پر مہندی کا رنگ ابھی تک گہرا تھا۔ زویا نے یکدم چونک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں اب کوئی خفگی نہیں تھی بلکہ ایک اچھوتا اور گہرا ٹھہراؤ تھا۔ تمہارے ہاتھ بہت ٹھنڈے ہو رہے ہیں زویا، اسفندیار نے بہت دھیمی آواز میں سرگوشی کی۔ اس کی نظریں زویا کے لرزتے ہوئے لبوں پر ٹھہر گئیں۔ زویا کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے لگا اسفندیار اس کی دھڑکنیں سن رہا ہے۔ اس نے شرم سے نظریں چراتے ہوئے اپنے ہاتھ کو اس کی گرفت سے آزاد کرانا چاہا، مگر اسفندیار نے اپنی گرفت کو ہلکا سا قائم رکھا۔ تم نے کہا تھا نا کہ تمہیں اپنا فرض یاد ہے، تو پھر فرض نبھاتے ہوئے مجھ سے نظریں کیوں چرا رہی ہو؟ اسفندیار کے اس جملے نے زویا کے وجود میں ایک سنسنی دوڑا دی۔ وہ اپنے اصولوں اور فرض کے ساتھ آئی تھی، مگر اس وقت اس کے اتنے قریب ہو کر وہ خود کو اس کے سحر میں گرفتار کرتے ہوئے محسوس کر رہی تھی، اور اسفندیار بھی پہلی بار اس لڑکی کے خالص خلوص اور حیا کے آگے اپنا سارا سخت رویہ ہار رہا تھا۔ اسفندیار نے اب بیڈ کی سائٹ پر لگے یوروین بیگ کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے چہرے پر وہی تیکھی اور سنجیدہ مردانہ وجاہت تھی، مگر اس کی گہری آنکھوں کی چمک بتا رہی تھی کہ وہ یہ کام خود کرنے کے بجائے زویا کے رد عمل کو دیکھنا چاہتا ہے۔ زویا کی نظریں جیسے اس پر پڑیں، اس کا پورا وجود حیا سے پانی پانی ہو گیا۔ یہ فرمائش قمیض اور شلوار بدلنے سے کئی زیادہ بڑی اور ایک لڑکی کے لیے شدید شرمسار کر دینے والی تھی۔ زویا نے یکدم اپنی دونوں ہتھیلیاں اپنے تپتے ہوئے گالوں پر رکھ لیں اور اس کا سر مزید جھک گیا۔ زویا، ڈاکٹر نے کہا کہ اب میں اٹھ سکتا ہوں، سو اسے ہٹانا ہوگا۔ مجھ سے ایک ہاتھ کے ساتھ یہ پائپ الگ نہیں ہو رہا، اسفند نے اپنی دھیمی اور روبدار آواز میں کہا۔ اس کے سنجیدہ لہجے میں ایک دباؤ تھا، مگر وہ کوئی سختی یا غصہ نہیں تھا، بس زویا کو تذبذب میں ڈالنے کا ایک دھیما سا انداز تھا، اور ایک ہاتھ سے کام خود بھی کر سکتا تھا۔ لیکن زویا کی اس معصوم جھجک کو اتنے قریب سے دیکھنا اس کے دل کو ایک انوکھا اور گہرا حس دے رہا تھا، اور وہ اندر ہی اندر اس کے سچے روپ سے بے حد متاثر ہو رہا تھا۔ زویا نے گھبرا کر نظریں چراتے ہوئے گہرا سانس لیا اور لرزتے قدموں سے بیڈ کے بالکل قریب آئی۔ وہ بیڈ کے کنارے پر جھکی تو اس کے بال سڑک کر اس کے چہرے پر آ گئے۔ زویا نے اپنی نظریں بالکل موند لیں اور انتہائی احتیاط، سلیقے اور پردے کا پورا خیال رکھتے ہوئے دھیان سے پائپ کو الگ کرنے لگی۔ اس عمل کے دوران جب اس کی کانپتی ہوئی انگلیوں کا لمس اسفندیار کے وجود سے ہوا تو اسفندیار نے چہرے کی سنجیدگی کو برقرار رکھا، مگر اس کی تیکھی نظریں زویا کی جھکی ہوئی پلکوں اور شرم سے سرخ ہوتی گردن پر جم گئی۔ وہ ہاسپٹل بیڈ پر زخمی حالت میں بھی بلا کا ڈیشنگ اور پرکشش لگ رہا تھا، اور زویا کی پاکیزہ حیا اس کے دل میں چپکے سے جگہ بنا رہی تھی۔ خاموشی اتنی گہری تھی کہ زویا کے گنگنوں کی ہلکی سی کھنک بھی واضح سنائی دے رہی تھی۔ جیسے زویا نے کام مکمل کر کے بیگ الگ کیا اور ایک گہرا سانس لے کر سیدھی ہونے لگی، اسفندیار نے اپنے صحیح سلامت ہاتھ سے ہولے سے اس کا بازو تھام کر اسے اپنے قریب ہی روک لیا۔ زویا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ان کے درمیان کا فاصلہ بہت کم تھا، اور اسفندیار کی آنکھوں میں اب کوئی سرد مہری نہیں تھی،
बल्कि एक गहरा और पुरस्कार ठहराव था जो जोया को लाजवाब कर रहा था। तुम चाहती तो नर्स को भी बुला सकती थी जोया। अस्फंद्यार ने उसके चेहरे के तासुरात को बहुत गौर से पढ़ते हुए धीमी मगर गहरी आवाज में कहा, लेकिन तुमने खुद ये सब किया कि अपने इस हस्बैंड की देखभाल करना तुम्हारी लिस्ट में सबसे ऊपर है। इसके लहजे का वो रोब जोया की धड़कनों को बेतरतीब कर गया। जोया ने खामोशी से अपने हाथ को इसकी गिरफ्त से आजाद करना चाहा, मगर अस्फंद्यार ने अपने हाथ अभी नहीं हटाया। इसकी नजरें जोया के इस खूबसूरत जब्त को सराह रही थी। तुमने कहा था ना कि तुम्हें अपना फर्ज याद है, तो फिर ये फर्ज निभाते हुए मुझसे नजरें क्यों चुरा रही हो? अस्फंद्यार के इस भारी जुमले ने जोया के वजूद में एक सुनसनी दौड़ा दी। वो अपने असूलों और फर्ज के साथ आई थी, मगर इस वक्त इसके इतने करीब होकर वो खुद को इसके शहर में गिरफ्तार होते हुए महसूस कर रही थी। अस्फंद्यार ने होली से इसका बाजू छोड़ दिया और जोया ने शर्म के मारे फौरन रुख मोड़ लिया, जबकि अस्फंद्यार के चेहरे पर एक धीमा सा पुरकशिश तासुर उभरा और इसकी गहरी नजरें अब भी इसकी पुश्त पर जमी हुई थी। नताशा गुस्से से पैर पटकती हुई किचन के चमकदार शेल्फ के सामने खड़ी थी। इसने रात का रेशमी स्लीपिंग गाउन पहन रखा था। इसके महंगे नाइटवेयर का अंदाज और नफासा से बने हुए बाल अब इसकी शदीद झंझलाहट की वजह से चेहरे पर बिखर रहे थे। वो गुस्से से किचन के कैबिनेट उलट पुलट कर रही थी, मगर इसे समझ नहीं आ रहा था कि इसकी पसंदीदा ब्लैक कॉफी का खास जार कहाँ रखा है। पिछले कई सालों से हर सुबह इसके उठने से पहले अस्फंद्यार ही इसके लिए कॉफी तैयार करके साइड टेबल पर रखता था, और आज पहली बार खुद किचन में खड़े होकर चीजें ढूंढना इसे शदीद जिद कर रहा था। इसने गुस्से से अपना आईफोन उठाया और तेज कदमों से लाउंज की तरफ बढ़ते हुए सीधा अस्फंद्यार का नंबर डायल कर दिया। अस्पताल के कमरे में जब अस्फंद्यार के फोन की घंटी बजी तो उसने स्क्रीन पर नताशा का नाम देखकर एक गहरा सांस लिया और कॉल अटेंड करके फोन कान से लगा लिया। अस्फंद्यार, व्हाट्स रॉन्ग विद यू? तुमने मेरी ब्लैक कॉफी का जार कहाँ छुपा दिया? मैं पूरे किचन में ढूंढकर थक गई हूँ, मुझे एक चीज अपनी जगह पर नहीं मिल रही। नताशा ने हाल अहवाल पूछे बगैर फोन पर अपनी चिड़चिड़ी आवाज में सीधा सवाल दागा। अस्फंद्यार का चेहरा इसकी इस बेहिसी पर एकदम सख्त हो गया। इसकी आंखों में गहरी तलखी उतरी। इससे धीमी मगर इंतहाई सर्द और काटदार लहजे में जवाब दिया, कॉफी? सीरियसली नताशा, मैं यहाँ हॉस्पिटल बेड पर गोली का जख्म खाए पड़ा हूँ और तुम्हें सुबह उठते ही अपनी कॉफी की पड़ी है। तुम्हें एक बार भी ये ख्याल नहीं आया कि मैं किस हाल में हूँ? ओह कम ऑन अस्फंद्यार, अब ये टिपिकल हस्बैंड वाला ड्रामा मेरे सामने मत करो। नताशा ने अपने लंबे नाखूनों से सोफे के कुशन को नोचते हुए एक तंजिया कहकर लगाया। मुझे अच्छी तरह मालूम है कि तुम्हें कोई ऐसा गहरा जख्म नहीं लगा जिस पर मैं रोना शुरू कर दूं। और ये जो तुम्हारा इतना बड़ा स्टेटस है ना, ये मत भूलो कि मेरी वजह से तुम्हें सब मिला है। अगर मैं तुम्हारी लाइफ में ना होती तो तुम आज भी वहीं के वहीं होते। मैंने ही तुम्हें लक ये पहचान दी और तुम मुझ पर ही अपनी टोन ऊंची कर रहे हो। इस ताने ने अस्फंद्यार की मर्दाना अना और वकार पर कारी जरब लगाई। इसे फोन पर अपनी गिरफ्त इतनी मजबूत की कि इसके हाथ की रगें तन गई, मगर इसने अपने गुस्से को जब्त करके इंतहाई ठोस और भारी आवाज में पलटकर जवाब दिया, अपने इस एहसान का सौदा किसी और के साथ करना नताशा, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में तुम जैसी सेल्फिश और पत्थर दिल औरत आज तक नहीं देखी। तुम्हारे नजदीक हर रिश्ता सिर्फ एक डील है, जबकि यहाँ जोया जो इस वक्त मेरे साथ है वो बगैर किसी डिमांड के अपनी पूरी हया और खुलूस के साथ इस हालत में भी मेरा एक फर्ज निभा रही है। ताल्लुक और केयर किसे कहते हैं ये तुम जैसी औरत कभी सोच भी नहीं सकती। दोनों के दरमियान फोन पर तल्ख और साफ लड़ाई अपने उरूज पर थी और इसी दौरान वॉशरूम के अंदर खड़ी जोया वॉश बेसिन के पास साकित खड़ी थी। वो बाहर आने वाली थी कि अस्फंद्यार की कड़कदार आवाज सुनकर इसके कदम वहीं रुक गए। जब इसके कानों में अस्फंद्यार की ये अल्फाज गूंजे तो जोया के दिल की धड़कन जैसे एक पल के लिए रुककर दोबारा चली। अस्फंद्यार जैसे रोबदार, संजीदा, डैशिंग मर्द के मुंह से नताशा के सामने अपनी ये तारीफें और खुलूस का इतराफ सुनकर जोया के पूरे वजूद में एक अनोखा सरूर दौड़ गया। इसकी झुकी हुई पलकों तले गहरा अछूता रंग
उभरा और इसके गुलाबी लबों पर एक इंतहाई धीमी, खूबसूरत और शर्मीली सी मुस्कुराहट तैर गई। इसे पहली बार शिद्दत से एहसास हुआ कि इसका खामोश खुलूस असफंदयार के दिल के बंद दरवाजे पर दस्तक दे चुका था। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद असफंदयार की घर वापसी जोया के लिए किसी बड़े इम्तिहान से कम नहीं थी। इसने कमरे के कोने कोने को एक अनोखी मोहब्बत और नफासत से सजाया था। सफेद पर्दों की शिकने दुरुस्त करने से लेकर बेड पर बिछी रेशमी चादर की तहों को संवारने तक हर चीज में इसके दिल की धड़कनें शामिल थीं। साइड टेबल पर ताजा फूलों की धीमी खुशबू महक रही थी जो कमरे की फिजा को एक खामोश सा सहर दे रही थी। जोया की आंखों में आज एक हल्की सी मासूम उम्मीद झलक रही थी और दिल में गहरा एहसास मचल रहा था कि शायद आज रात इनके दरमियान की अजनबियत और दूरियां मिट जाएंगी। इसी गैर इरादी चाहत में इसने आईने के सामने खड़े होकर अपने लिए खास लिबास का इंतखाब किया था। वो एक बहुत ही प्यारा दुल्हन के लिए तैयार किया गया रवायती ढीला ढाला लिबास था जिसका कपड़ा और रंग इसकी हया को और निखार रहा था, मगर साथ ही इसमें एक नया नवेला रूप भी छुपा था। जब गाड़ी के पोर्च में रुकने की आवाज आई तो जोया का दिल एक पल को थम गया। कुछ ही देर में कमरे का दरवाजा होले से खुला और असफंदयार अंदर दाखिल हुआ। असफंदयार जो हमेशा अपने मर्दाना रूप और वजाहत के साथ कदम रखता था आज कुछ बदला हुआ था। इसके एक हाथ पर अभी पट्टी बंदी थी, मगर इसके अंदाज में वो पुराना तकब्बुर नहीं था बल्कि एक अजीब सी नदामत और शर्मिंदगी थी जो इसके चेहरे से आया थी। नताशा की बेहिस्सी के बाद जब इसने अपने सजे सजाए कमरे को देखा और फिर इसके सामने खड़ी जोया पर इसकी नजर पड़ी तो वो साकित रह गया। जोया इस लिबास में भला की दिलकश और मासूम लग रही थी। इसका पूरा वजूद हया की मूरत बना हुआ था। असफंदयार ने चंद कदम आगे बढ़ाए। इसकी गहरी आंखें जोया के चेहरे पर टिक गईं। वो शर्मिंदगी जो इसके दिल में थी वो अब इसके लहजे में उतर आई। ये सब तुमने किया है जोया? असफंदयार ने बहुत धीमी और संजीदा आवाज में पूछा। इसका लहजा नताशा वाली लड़की के बाद अब बिल्कुल नरम और सच्चा था। जोया ने धड़कते दिल के साथ अपनी पलकें उठाकर इसे देखा। इसके दिल में अब वो पुराना खौफ नहीं था क्योंकि वो हॉस्पिटल के वॉशरूम में इसके मुंह से अपने लिए वो खूबसूरत और मान भरे अल्फाज सुन चुकी थी। वो जानती थी कि असफंदयार की नजर अब इसकी क्या इज्जत थी और इसी मान ने जोया के वजूद को एक अनोखा तहफ्फुज और सुकून दे दिया था। वो किसी हद तक इसके शहर में गुम हो चुकी थी, मगर इसकी हया अब भी इसके आरे आ रही थी। इसने हल्के से सर हिला दिया और हामी भरी और आगे बढ़कर बहुत एहतियात से इसका कोट पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, जबकि असफंदयार की गहरी पशेमान नजरें अब भी इसके चेहरे के तासुरात को पढ़ने की कोशिश कर रही थी, जैसे वो जोया के इस बेगर्ज खुलूस का मान रखने का रास्ता ढूंढ रहा हो। जोया ने मोहब्बत से तैयार किया हुआ गर्म सूप का बाउल असफंदयार के सामने रखा और बेड के किनारे बैठकर खामोशी से इसे देखने लगी। असफंदयार ने सूप के चंद चम्मच लिए, मगर इसकी गहरी नजरें जोया के इस रूप पर जमी हुई थीं जो इसके दिल पर असर कर रहा था। जोया ने कुछ देर पहले शॉवर लिया था और इसके गीले बालों से टपकती पानी की बूंदें इसके रवायती लिबास को छूकर जज्ब हो रही थी, जबकि इसके वजूद से उठने वाली एक धीमी मसूर कौन खुशबू पूरे कमरे के माहौल को गहरा कर रही थी। जैसे असफंदयार ने चम्मच वापस रखा, जोया ने धड़कते दिल के साथ खाली बाउल उठाया और वापस जाने के लिए उठने लगी। अभी इसने कदम बढ़ाया था कि असफंदयार ने इंतहाई नरमी और एक तीखे हक के साथ इसका बाजू थामकर इसे अपने पास ही रोक लिया। जोया ने चौंक कर इसे देखा। असफंदयार ने बाउल इसके हाथ से लेकर साइड टेबल पर रखा और इसे बेड पर अपने बिल्कुल करीब बिठा लिया। दोनों के दरमियान का फासला बहुत कम था, मगर इस बार इसमें कोई जल्दी नहीं बल्कि एक गहरा ठहराव था। असफंदयार ने अपने हाथ की पोरों से जोया के चेहरे पर बिखरी गीले बालों की एक लट को बहुत होले से सरकाया। इसका धीमा लम्स जोया के गाल पर एक सुनसनी दौड़ा गया, मगर असफंदयार की आंखों में इस वक्त एक
गहरा मान और तशक्कुर था जो जोया के दिल को छू गया। जब मैं हॉस्पिटल में था ना जोया, तो मेरी नजरें तुम्हारे हर एक मूव पर थीं। असफंयार ने इसके चेहरे के तासुरात को बहुत गौर से पढ़ते हुए इंतहाई धीमी और संजीदा आवाज में कहा, तुमने जिस तरह बगैर किसी कंप्लेन के मेरा ख्याल रखा, वो पाइप हटाना, वो रातों को जाग कर मेरी केयर करना, तुम इन 3 दिनों में एक पल के लिए भी रिलैक्स होकर नहीं सोई। क्योंकि आई असफंयार का ये इतराफ जोया के दिल की धड़कनों को बेतरतीब कर गया। वो हॉस्पिटल के वॉशरूम में नताशा के सामने अपनी तारीफ तो सुन चुकी थी, मगर अब जब असफंयार खुद से इसके इतने करीब बैठकर इन जज्बों का इतराफ कर रहा था, तो जोया के वजूद में एक अनोखा सरूर दौड़ गया। इसकी झुकी हुई पलकों तले गहरा अछूता रंग उभरा और इसने हया से अपनी नजरें मूंद ली। असफंयार की नजरें अब जोया के लड़ते हुए गुलाबी लबों पर आकर ठहर गईं। इसने अपने हाथ का अंगूठा जोया के निचले होंठ पर रखा और बहुत नरमी मगर एक प्यासे हक से इसे वहां से भेड़ने लगा। अंगूठे का वो गहरा लमसी एहसास जोया के नाजुक लबों पर पिघलने लगा तो इसके पूरे वजूद में एक लहर दौड़ गई। इसने बेख्तियार असफंयार के कुर्ते को अपनी मुट्ठी में जकड़ लिया। जोया का भीगा मासूम वजूद और इसका सच्चा खुलूस अब असफंयार की मर्दाना जब्त को बुरी तरह बहकाने लगा था। यू लुक ब्यूटीफुल जोया। असफंयार ने अपना चेहरा जोया के गीले बालों के पास झुकाकर इसके कान के करीब इंतहाई मदहोश कर देने वाली आवाज में सरगोशी की। जब से घर आए हो तुमने मुझे अपने इस शहर में कैद कर रखा है। अब बताओ, अपने इस हस्बैंड को यूं ही तड़पाने का इरादा है या अब मैं इस खूबसूरत शर्मो हया को थोड़ा सा इग्नोर कर दूं? इसकी आवाज की तपिश जोया के वजूद को पिघलाने लगी। जोया ने शर्म के मारे अपनी गिरफ्त इसके कुर्ते पर और मजबूत कर ली और अपना सर इसके चौड़े सीने में छुपा दिया। असफंयार ने मुस्कुराकर अपना हाथ होले से इसके गिरेबान से सरकाया। इसकी तपती हुई पोरें अब जोया के दिल के मुकाम पर आई थीं, जहां इसकी बेतरतीब धड़कनें साफ महसूस हो रही थीं। इसकी सांसों का लम्स एक दूसरे में पिघलने वाला था कि अचानक पूरे कमरे में एक भारी और जोरदार आवाज गूंज उठी। दरवाजे पर एक तीखी और मुतवातिर दस्तक हुई। ये कोई आम दस्तक नहीं थी, बल्कि इसमें एक अजीब सी उजरत और गुस्से का दबाव था, जिसने कमरे के रोमांटिक शहर को एक ही झटके में पाश पाश कर दिया। जोया ने हड़बड़ाकर अपनी आंखें खोली और एकदम असफंयार के हिसार से पीछे हटी। इसका चेहरा खौफ और घबराहट से सफेद पड़ गया। असफंयार के चेहरे पर भी शदीद नागवारी उभरी। इसने अपने बिखरते हुए जब्त को समेटा और गहरा सांस लेकर बेड की पुष्ट से टेक लगा ली। जोया ने जल्दी से अपना लिबास को दुरुस्त किया और धड़कते दिल के साथ लड़ते कदमों से चलती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ी। इसने कांपते हाथों से जैसे हैंडल घुमाया और दरवाजा होली से खोला। सामने का मंजर देखकर इसके सांस हलक में अटक गई। बाहर आगा जान खड़े थे। इनके चेहरे पर इस वक्त एक भयानक और होलनाक किस्म की सख्ती थी, जो जोया ने आज तक नहीं देखी थी। इनकी आंखें गुस्से की शिद्दत से बिल्कुल सुर्ख हो रही थी और माथे पर उभरी हुई रगें इनके अंदर उबलते हुए मक्खी का पता दे रही थीं। इनके चेहरे के तासुरात इतने तल्ख, करख्त और खौफनाक हद तक संजीदा थे कि यूं लगता था जैसे वो अभी कोई बहुत बड़ा तूफान खड़ा करने वाले हैं। इन्होंने एक जहरीली और काटदार नजर सामने खड़ी जोया पर डाली और इनकी इस हैबतनाक नजर ने जोया के पूरे वजूद को अंदर तक कपकपा दिया। आगाजान ने दरवाजे के पट को एक ही झटके में पूरा खोला और जोया को नजरअंदाज करते हुए भारी कदमों से कमरे के अंदर दाखिल हो गए। इनके चेहरे पर एक जानदार सख्ती और शदीद गुस्सा था, मगर वो गुस्सा असफंयार पर नहीं बल्कि इस सच्चाई पर था जो अभी इनके सामने आई थी। बेड पर बैठा असफंयार इनके इस गजबनाक अंदाज को देखकर फौरन अलर्ट हो गया। आगाजान, क्या हुआ है? आप इस वक्त इतने परेशान? असफंयार ने फिक्रमंदी से पूछा। मैं परेशान नहीं हूं असफंयार, मेरा खून उबल रहा है। आगाजान ने अपनी छुरी को फर्श पर पूरी कुव्वत से जमाया। इनकी आवाज में अपने बेटे के लिए गुस्सा नहीं बल्कि एक तड़प और शदीद गैज़ो गजब था। तुम हॉस्पिटल में मुझसे कहते रहे ना कि ये कोई बिजनेस रंजिश थी,
کسی حریف نے ایئرپورٹ جاتے ہوئے تم پر فائرنگ کروائی، لیکن آج پولیس کی فائل رپورٹ نے سب صاف کر دیا اسفندیار۔ ایئرپورٹ کے راستے پر تمہاری جان لینے کی کوشش کرنے والا کوئی کاروباری دشمن نہیں تھا، اس پورے گھٹیا کھیل کے پیچھے وہ ماہین ہے۔ وہ عورت ہمارے خاندان کو مٹانے پر تلی ہوئی ہے، اور ہمیں اب جا کر یہ معلوم ہوا ہے۔ ماہین کا نام فضا میں گونجتے زویا کے چہرے کا رنگ یکدم سفید پڑ گیا، اس کے جسم کا سارا خون جیسے نچوڑ لیا گیا ہو۔ ماہین کا نام اس کے لیے کوئی عام نام نہیں تھا، یہ اس کے لیے ماضی کا وہ بھیانک سچ تھا جو اب اس کے حال کو نگلنے کے لیے سامنے کھڑا تھا۔ ابھی چند منٹ پہلے اسفندیار کی باہوں میں جو مان اور تحفظ اس نے محسوس کیا تھا، وہ سب اسے مٹی میں ملتا ہوا دکھائی دیا۔ اس نوزائیدہ رشتے کی عمر ہی کیا تھی، صرف 2-3 دن، اور زویا کو اپنا سب کچھ اپنے ہاتھوں سے جاتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اسفندیار تو پہلے اس سے اور اس کے خاندان سے شدید نفرت کرتا ہے۔ ایسے میں سچ کھلنا اس کی موت تھا۔ آغا جان کا رخ یکدم گھوما اور ان کی تیکھی تفتیشی نظریں سیدھی زویا کے کانپتے وجود پر جم گئی۔ انہوں نے ایک قدم آگے بڑھایا، ان کے انداز کا روب زویا پر پہاڑ بن کر ٹوٹا۔ اب تو مجھے بتاؤ زویا، آغا جان کا لہجہ اتنا ٹھوس تھا کہ زویا کے آنسو نگلنے کو آ گئے۔ اسفندیار اس دن کس فلائٹ سے جا رہا تھا، کس وقت گھر سے نکلا اور ایئرپورٹ کا کون سا راستہ اختیار کیا؟ یہ سب صرف گھر کے لوگوں کو معلوم تھا۔ تم نے اپنی بہن ماہین کو اسفندیار کی ایک موومنٹ کی خبر دی ہے نا؟ بولو زویا، کیا تم اس گھر میں اس کی مخبر بن کر آئی ہو؟ کیا تم نے اپنی بہن کا ساتھ دے کر میرے بیٹے کی زندگی کا سودا کیا ہے؟ آغا جان کی سیدھی اور جاندار کڑی تفتیش نے زویا کو اندر تک ہلا کر رکھ دیا۔ وہ آغا جان کے سروبدار اور غضبناک روپ کے سامنے بالکل بے بس ہو چکے تھے۔ اسے صاف لگ رہا تھا کہ اگر اسفندیار نے، جو خود اس کے رشتہ داروں سے نفرت کرتا ہے، اس وقت اس کا ساتھ نہ دیا اور آغا جان کی بات پر یقین کر لیا، تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ وہ خوف کی آخری حدوں پر کھڑی، اپنی مٹھیاں بھینچے، چوڑ اور التجا بھری نظروں سے اسفندیار کو دیکھنے لگی کہ اب وہ اسے اس طوفان سے کیسے بچائے گا۔ آغا جان کی تیکھی نظریں زویا کے زرد چہرے پر جمی ہوئی تھیں، اور ان کے چہرے کی سختیاں اب ایک حتمی فیصلے کی شکل اختیار کر چکی تھیں۔ انہوں نے گہرا سانس لیا اور زویا سے نظریں ہٹا کر سیدھا اسفندیار کی طرف دیکھا۔ اسفندیار، میں اس لڑکی کو اب ایک پل کے لیے بھی اپنے گھر میں نہیں دیکھ سکتا۔ آغا جان کی آواز میں کیسی اٹل کاٹ تھی جس نے کمرے کی ہوا کو منجمد کر دیا۔ اس کا اس گھر میں رہنا ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے ابھی، اور اسی وقت تم زویا کو طلاق دو اور اسے یہاں سے رخصت کرو۔ طلاق کا لفظ جیسے زویا کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا بن کر اترا، اور اس کا پورا وجود بری طرح کانپنے لگا۔ آنکھوں سے آنسوں کی جھڑی بہہ نکلی۔ وہ بالکل بے بس کھڑی آغا جان کو دیکھ رہی تھی، وہی آغا جان جنہوں نے خود 2 دن پہلے اس کا ہاتھ اسفندیار کے ہاتھ میں دیا تھا، جو اس کا واحد تحفظ تھے۔ وہ اتنی بڑی بات کیسے کہہ سکتے تھے؟ زویا کے پاؤں نے جیسے زمین چھوڑ دی، وہ رونے لگی۔ اس کی سسکیاں کمرے کی تلخ خاموشی میں گونجنے لگیں۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس کی دنیا ہمیشہ کے لیے تاریک ہو چکی ہے، مگر بیڈ پر بیٹھے اسفندیار کے چہرے کے تاثرات بالکل مختلف تھے۔ ہاسپٹل میں زویا کا بے غرض خلوص دیکھنے کے بعد وہ اس کی معصومیت کو اچھی طرح جان چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ لڑکی سازش کا حصہ نہیں ہو سکتی۔ اس نے اپنے بکھرتے ہوئے ضبط کو سمیٹا اور بیڈ سے نیچے پاؤں ٹکائے۔ اس کی گہری اور سنجیدہ نظریں روتی ہوئی زویا پر جم گئیں۔ زویا، اسفندیار کی آواز میں ایک عجیب سا ٹھہراؤ تھا۔ اپنا فون اٹھاؤ۔ زویا نے آنسوں سے دھندلائی آنکھوں سے اسفندیار کو دیکھا۔ اس کی ہاتھ بری طرح کانپ رہے تھے جب اس نے سائڈ ٹیبل سے اپنا فون اٹھایا۔ ماہین کو کال کرو ابھی اور اسی وقت، اور فون لاؤڈ سپیکر پر ڈالو۔ اسفندیار نے روبدار مگر ٹھوس لہجے میں کہا۔ آغا جان نے حیرت اور غصے سے اسفندیار کو دیکھا، مگر اسفندیار نے اشارے سے انہیں خاموش رہنے کو کہا۔ زویا نے کانپتی ہوئی آنکھوں سے ماہین کا نمبر ڈائل کیا اور سپیکر آن کر دیا۔ کچھ ہی سیکنڈز کی بیل کے بعد دوسری طرف سے کال ریسیو ہو گئی۔ ابھی ماہین کچھ بولتی اس سے پہلے ہی زویا نے اپنے آنسوں کو نگلتے ہوئے رندھی ہوئی آواز میں وہ الفاظ کہے جو اسفندیار نے اسے گائیڈ کیے تھے۔ ماہین، اسفندیار کو گولی لگی ہے۔ تم نے میری دی ہوئی معلومات کا غلط استعمال کیا۔ کیا تم اس لیے مجھ سے اسفندیار کے بارے میں پوچھتی رہتی تھی کہ وہ کہاں جا رہا ہے، کب جا رہا ہے؟
زویا کی آواز میں دکھ اور خوف کا ایک طوفان تھا۔ جیسے زویا کی بات ختم ہوئی، دوسری طرف سے ماہین کا ایک تیکھا اور زہریلا کہکا گونجا۔ اس کی آواز میں غصہ اور نفرت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ تم تو جا کر دشمن کی گود میں بیٹھ گئی ہو زویا۔ ماہین کی غضبناک آواز اسپیکر سے نکل کر پورے کمرے میں پھیل گئی۔ لیکن ماہین اپنے بھائی کی موت کو نہیں بھولی۔ تم کیسے بھول سکتی ہو؟ خیر، تم تو مجھ سے 15 سال چھوٹی ہو، تمہیں کیا پتا کہ اس خاندان نے ہمارے ساتھ کیا کیا تھا۔ آغا جان نے جیسے سنا، ان کے چہرے کے تاثرات مزید بدل گئے، مگر اسفندیار نے انہیں سختی سے روکے رکھا۔ ماہین کی آواز میں ابلتا ہوا غصہ اب مزید تیز ہو گیا اور وہ آغا جان کا نام لے کر ان کے ماضی کے فیصلوں پر اتر آئی تھی۔ کیا سمجھتا ہے چودھری حشمت علی؟ ماہین نے آغا جان کا پورا نام لے کر انتہائی حقارت سے کہا۔ کیا سمجھتا ہے کہ وہ ہم سب کچھ بھول گئے ہیں؟ جب میں گاؤں سے نکلی تھی، اس دن میں نے ٹھان لیا تھا کہ میں کامیاب ہو کر اسفندیار اور اس کے پورے خاندان سے بدلہ لوں گی، اور میں نے ایسا ہی کیا۔ میں نے اپنا انتقام ادھورا چھوڑ دیا، صرف اس لیے کہ وہ تمہارا شوہر ہے زویا۔ تمہاری باتوں میں اس لیے بے حد محبت جھلکتی تھی۔ جب میں اسے گولی مارنے والی تھی تب تمہارا فون آ گیا تھا، ورنہ میں اس کی جان لے چکی ہوتی۔ اب بے شک تم مجھ سے کبھی بات نہ کرو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کال ڈسکنیکٹ ہو گئی اور کمرے میں ایک ہولناک دم گھٹنے والا سناٹا چھا گیا۔ زویا کا فون اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر بیڈ پر جا گرا۔ وہ اپنے ڈھال ہو کر فرش پر بیٹھ چکی تھی۔ اس کا چہرہ گھٹنوں میں چھپا ہوا تھا اور وہ بے آواز رو رہی تھی، کیونکہ سارا سچ اب آغا جان، چودھری حشمت علی اور اسفندیار کے سامنے آ چکا تھا، اور کہانی کا وہ رخ کھل چکا تھا جس نے زویا کی پوری زندگی کو داؤ پر لگا دیا تھا۔ آغا جان کچھ دیر ساکت کھڑے رہے۔ ماہین کی تلخ باتیں اب بھی ان کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا بن کر اتر رہی تھی۔ ان کے چہرے کا غصہ اب ایک گہری اور تیکھی سنجیدگی میں بدل چکا تھا، کیونکہ انہیں یہ سمجھ آ چکی تھی کہ زویا معصوم ہے اور ماہین نے صرف اسے استعمال کی ہے۔ انہوں نے فرش پر بیٹھی روتی ہوئی زویا کو دیکھا۔ ان کے انا نے معافی مانگنے کی اجازت تو نہ دی، مگر انہوں نے گہرا سانس لے کر اپنے لہجے کو سخت تفتیشی رنگ دیا۔ اٹھو زویا اور میرے پاس آؤ، آغا جان نے روبدار مگر بھاری آواز میں حکم دیا۔ زویا نے اپنے آنسو پونچھتے ہوئے لرزتے قدموں کے ساتھ آغا جان کے قریب آ کر سر جھکا دیا۔ اس کا پورا وجود خوف اور بے بسی کی تصویر بنا ہوا تھا۔ آغا جان نے اس کے زرد چہرے پر اپنی گہری نظریں ٹکائیں اور دو ٹوک انداز میں کہا، ماہین نے جو کھیل ہمارے ساتھ کھیلا ہے اور جس طرح تم نادانی میں اس کا ساتھ دیتی رہی ہو، اس کا کفارہ اب تمہیں ہی ادا کرنا ہوگا۔ اب تم اپنی اس بہن ماہین کو پکڑوانے میں ہمارا ساتھ دو گی۔ تم اسے یہاں بلاؤ گی یا اس کا پتہ ہمیں دو گی؟ آغا جان کے الفاظ سنتے زویا کی آنکھوں سے آنسوؤں کا نیا سیلاب بہہ نکلا۔ وہ سر جھکائے کھڑی تھی، مگر اس کے ذہن کے پردے پر ماضی کا وہ خونی منظر لہرانے لگا جسے وہ چاہ کر بھی نہیں بھول سکتی تھی۔ وہ یہ حقیقت کیسے بھول سکتی تھی کہ اسی چودھری حشمت علی نے کئی سال پہلے اس کے سگے جوان بھائی کو اپنے ہاتھوں سے گولی مار دی تھی۔ اس کے بھائی کا قصور صرف اتنا تھا کہ وہ آغا جان کی بیٹی سے محبت کرتا تھا، اور وہ دونوں ایک کمرے میں پکڑے گئے تھے۔ آغا جان نے اپنی جھوٹی انا اور غیرت کے نام پر اس کے معصوم بھائی کی زندگی کا چراغ گل کر دیا تھا۔ اس جوان موت کے صدمے نے زویا کے پورے ہنستے کھیلتے خاندان کو اجاڑ دیا تھا۔ اس کے بوڑھے ماں باپ اس شرمندگی اور اپنی جوان بیٹی کی لاش کا صدمہ نہ سہ سکے اور چند ہی دنوں میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ماہین جو ان میں سب سے بڑی تھی، اس ظلم کے بعد شہر چھوڑ کر کہیں چلی گئی اور پھر کبھی اس کی کوئی خبر نہیں ملی۔ کئی سالوں بعد آغا جان نے جب زویا کو بے سہارا اور قسم پرسی کی حالت میں دیکھا تو شاید ان کے اندر کے پچھتاوے نے سر اٹھایا۔ اپنے اس پرانے جرم کے ازالے کے لیے وہ زویا کو بیاہ کر اپنے بیٹے اسفندیار کے گھر لے آئے، تاکہ اس پر رحم کھا کر اپنے ضمیر کا بوجھ ہلکا کر سکیں۔ زویا اس وقت شدید ذہنی کشمکش اور الجھن میں گھری تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ آغا جان کی اس نئی شرط پر کیا جواب دے۔ اتنے میں اسفندیار، جو اب تک بیڈ پر بیٹھا یہ سب دیکھ رہا تھا، فوراً اٹھ کر ان کے درمیان آ گیا۔ اس کے چہرے پر اپنے باپ کے اس فیصلے کے خلاف ایک واضح ناگواری تھی۔ آغا جان، آپ کے اس کے جذبات سے اس طرح نہیں کھل سکتے، اسفندیار نے مضبوط اور جاندار آواز میں آغا جان کے سامنے کھڑے ہو کر کہا۔ آپ نے پہلے اپنی مرضی سے اس معصوم کے ساتھ میری شادی کروائی، اور اب آپ اس بیچاری کو اس نئی مصیبت میں ڈال رہے ہیں۔ وہ اپنی سگی بہن کے خلاف کیسے جا سکتی ہے؟
آغا جان نے چونک کر اپنے بیٹے کو دیکھا، مگر اسفندیار کے لہجے کا روب اب کم نہیں ہو رہا تھا۔ ہمارا خاندانی وقار اور ہماری غیرت کہاں چلی گئی ہیں کہ ہم اپنے دشمن کو ڈھونڈنے کے لیے ایک عورت کا سہارا لیں؟ کیا آپ کے بندوں کے اندر اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ ماہین کو خود تلاش کر سکیں؟ آپ ایک بہن کو دوسری بہن کے خلاف کھڑا ہونے کا کہہ رہے ہیں۔ آپ زویا سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی بہن کی جان لینے کے لیے آپ کے لیے راستہ صاف کرے۔ یہ وہ کبھی نہیں کرے گی اور میں اسے ایسا کرنے بھی نہیں دوں گا۔ آغا جان نے حیرت کے شدید جھٹکے کے ساتھ اپنے بیٹے کو دیکھا۔ وہ اسفندیار جو زویا اور اس کے خاندان سے شدید نفرت کرتا تھا، آج اسی زویا کے تحفظ کے لیے اپنے باپ کے سامنے چٹان بن کر کھڑا تھا۔ آغا جان کو یہ سمجھتے دیر نہ لگی کہ اسفندیار دل میں زویا کے لیے ایک سچی محبت جنم لے چکی ہے۔ انہوں نے اس بدلتی ہوئی صورتحال کو بھانپ لیا اور اس بات کو غنیمت سمجھتے ہوئے مزید بحث کرنے کی بجائے خاموشی اختیار کر لی۔ کمرے میں اب سے زویا کے رونے کی دھیمی آواز تھی اور اسفندیار کی وہ حفاظتی ڈھال جو اس نے زویا کے گرد تان دی تھی۔ بلیک لینڈ کروزر کے شیشے گہرے سیاہ تھے اور گاڑی کے پیچھے دو مزید سیکیورٹی کی گاڑیاں سامنے کی طرف چل رہی تھیں۔ لاہور کی معروف شارع پر اسفندیار کے روایتی خاندانی دبدبہ اور گارڈز کا پروٹوکول دور سے دیکھنے والوں پر ایک روب طاری کر رہا تھا۔ گاڑی کے اندر کا ماحول پرسکون اور اے سی کی ٹھنڈک سے بوجھل تھا۔ اسفندیار نے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر ایک نظر اپنے برابر میں بیٹھی زویا پر ڈالی۔ زویا ہمیشہ کی طرح ایک سادہ روایتی کاٹن کے سوٹ میں ملبوس تھی جس پر اس نے بڑے سائز کی چادر اوڑھ رکھی تھی اور پیروں میں عام سی چپل تھی۔ اس کا یہ حلیہ اس گاڑی اور اسفندیار کے ماڈرن برانڈڈ سوٹ کے ساتھ بالکل میچ نہیں کر رہا تھا۔ اس وقت اسفندیار خود بلیک سوٹ، قیمتی گھڑی اور پیچھے کو بنے بالوں کے ساتھ انتہائی ڈیشنگ اور روبدار لگ رہا تھا۔ اس کا پورا سراپا ایک امیر اور بااثر خاندان کے چشم و چراغ کی عکاسی کر رہا تھا۔ اسفندیار نے گاڑی کی سپیڈ تھوڑی دھیمی کی اور بہت محبت سے زویا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ زویا کے اس طرح سادگی میں لپٹے دیکھ کر اسفندیار کا دل دھیرے دھیرے پگھلنے لگا اور وہ ماضی کے دریچوں میں کھو گیا۔ وہ سوچنے لگا کہ وہ خود کتنا بدل گیا ہے۔ وہ اسفندیار جو کبھی صرف ظاہری حلیے اور چکا چند سے متاثر ہوتا تھا، جو مغربی دنیا کے رہن سہن کا دل دادا تھا، اس نے نتاشا جیسی ماڈرن اور گلیمرس لڑکی کو چنا تھا، مگر نتاشا کے نخروں، اس کی بے حسی اور خود غرضی نے اسے اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ جب ہاسپٹل میں سے گولی لگی، جب اسے نتاشا کی سب سے زیادہ ضرورت تھی، وہ کہیں نہیں تھی۔ اسے اسفندیار کے درد سے زیادہ اپنی ہر آسائش اس زندگی کی پڑی تھی۔ اور ایک تھی زویا جس کے خاندان سے وہ نفرت کرتا تھا، مگر جب اس پر وقت آیا تو یہ معصوم لڑکی اپنا سب کچھ بھول کر اس کے لیے ڈھال بن گئی۔ زویا کی اس بے غرض معصومیت نے اسفندیار کے دل کی کایا پلٹ دی تھی۔ اس نے زویا کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کی اور انتہائی دھیمے اور دل نشین لہجے میں کہا، تمہیں پتہ ہے زویا، جب میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا تھا تو میں نے تمہیں صرف اس لیے ریجیکٹ کیا تھا کہ مجھے تمہارا ظاہری حلیہ، یہ پرانے طرز کے کھلے کپڑے اور ہر وقت خود کو چادر میں چھپا کر رکھنا پسند نہیں تھا۔ میں ایک بالکل الگ لائف سٹائل میں رہا ہوں جہاں ظاہری چمک دمک کو سب کو سمجھا جاتا ہے، مگر اب مجھے سمجھ آئی کہ سچی محبت اور مخلصی کا لباس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ زویا نے دھڑکتے دل کے ساتھ اسفندیار کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ہلکی سی نادانی اور معصومیت تھی۔ اسفندیار نے مسکرا کر گاڑی ایک ہائی اینڈ برانڈڈ سٹور کے سامنے روک دی۔ گارڈز نے اسے فوراً پوزیشن سنبھالی اور اسفندیار زویا کا ہاتھ تھامے پورے دبدبے کے ساتھ سٹور کے اندر داخل ہو گیا۔ وہ اسے سیدھا ماڈرن ملبوسات کے سیکشن میں لے کر گیا اور خود اس کے لیے خوبصورت پیسٹل پنک رنگ کی میکسی اور ایک سمارٹ ٹراؤزر شرٹ کا انتخاب کیا۔ زویا کو جب وہ کپڑے دیے گئے تو وہ کچھ ہچکچاہٹ کے ساتھ ٹرائل روم میں گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ گلابی رنگ کی میکسی پہن کر باہر نکلی تو اسفندیار اسے دیکھ کر ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا۔ زویا اس ماڈرن کپڑے میں بھی انتہائی سمٹی ہوئی اور حیادار لگ رہی تھی۔ اسفندیار کو وہ نتاشا سے کئی زیادہ حسین، پیاری اور دلکش لگی۔ نتاشا کا گلیمر اس کی سادگی اور حیا کے سامنے بالکل پھیکا پڑ گیا تھا۔ زویا نے اپنے آپ کو بہت عجیب محسوس کر رہی تھی، بار بار اپنے بازوں کو سنبھال رہی تھی اور چادر نہ ہونے کی وجہ سے نظریں جھکائے کھڑی تھی۔ اسفندیار کی آنکھوں میں ایک نرم سی مسکراہٹ ابھر آئی۔ وہ اس کی معصومانہ گھبراہٹ پر ہلکا سا ہنس پڑا اور اس کے بالکل قریب آ گیا۔ تم بہت پیاری لگ رہی ہو زویا۔
اسفندیار نے اس کے چہرے کے بالکل قریب جھک کر دھیمی آواز میں کہا، تم اتنی حیادار ہو کہ ان کپڑوں میں بھی بالکل ویسی معصوم لگ رہی ہو جیسے تم ہمیشہ ہوتی ہو۔ زویا نے شرم کے مارے اپنی نظریں اور نیچے کر لیں اور وہ بے ساختہ اس کے کوٹ کے بازو کو مٹھی میں دبوچ لیا۔ اسفندیار کی سانسوں کی تپش زویا کے لبوں کو چھو رہی تھی۔ میں نے یہی سوچا تھا کہ کل رات جب تم شاور کے بعد بہت خوبصورت لگ رہی تھی کہ تمہارے اس رنگ میں دیکھنا ہے، اور سچ تو یہ کہ تم پر ہر چیز بہت جچتی ہے۔ اسفندیار نے نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور آنے والے لمحوں کا سوچ کر زویا کے چہرے پر شرمیلی مسکراہٹ بکھر گئی۔